बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ आपका होस्ट एमएस अंसारी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल दी अंसारी। ख़वातीन व हज़रात, माह रमज़ान का जो महीना है वो अपने इख्तिताम को पहुँचने वाला है। तो आपने जितने भी रोज़ेदार थे, जिन्होंने रोज़ा रखा है, अल्लाह ताला उन सब के रोज़ा रखना जो है वो कबूल और मंजूर फरमाए। और आइंदा भी जो है हम सबको रोज़ा जो है उस जो है प्रॉपरली रखने की तौफ़ीक़ अता फरमाए, उसी तरह रोज़ा रखने की तौफ़ीक़ अता फरमाए जिस तरह रोज़ा रखने का हक़ है। और जो लोग जो हैं सेहतमंद होने के बावजूद भी रोज़ा नहीं रखते, अल्लाह ताला उन सबको रोज़ा रखने की तौफ़ीक़ अता फरमाए, आमीन। ख़वातीन हज़रात, आज के जो हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं थोड़ा सा इम्पॉर्टेंट है। उसका मान है कि हाकिम और ख़लीफ़ा के फ़राइज़ क्या होते हैं, यानी कि जो एक इस्लामी हुक्मरान है उसके कौन से ऐसे फ़राइज़ होते हैं जो कि उसको हाकिम बनने या ख़लीफ़ा बनने पर उसको वैसा अमल करना चाहिए। तो देखिए, सबसे पहली बात यह है कि इस्लामी हुक्मरान पर जो है दीन को महफूज रखना वाजिब है। सबसे पहली इम्पॉर्टेंट चीज़ ही यही है कि अगर आप एक मुसलमान हैं और आप एक हाकिम या खलीफा मुकर्रर हुए हैं तो सबसे पहला जो आपका काम यही होना चाहिए कि आप अपने दीन की जो है वो हिफाजत करना बेहद ज़रूरी है, वो आप पर वाजिब है। देखें कि आपका ऐसा ना हो कि ऐसे कि आपका दीन, आप हुक्मरान तो बन गए लेकिन आपको होश आवाज़ ही नहीं है और आपका जो दीन है वो गैर महफूज हो जाए, तो ये इसके फ़राइज़ के ख़िलाफ़ हो जाएगा। इसी तरह है कि देखिए, नंबर 2 में कि ख़िलाफ़ शरीयत कामों को मिटाना फ़र्ज़ है। अब देखिए, कोई भी ऐसा काम हो रहा हो जो एक शरीयत के बिल्कुल अगेंस्ट है, तो एक हाकिम का या खलीफे का जो फ़र्ज़ है कि वो उस चीज़ को जल्द अज जल्द ख़त्म करे, ताकि जो है माशरा में जो आपका दीन है, जो आपका दीन जो दीन इस्लाम है वो आपका महफूज रहे, उसकी पामाली ना हो, उसके फ़राइज़ जो है ख़राब ना हो, ख़त्म ना हो। इसी तरह के नंबर 3 में जैसे अरकान इस्लाम को कायम करना। अब अरकान इस्लाम में देखें, जैसे इसमें जुमा आ जाता है, ठीक है, और ईदैन है, नमाज है, रोज़ा है, ज़कात की वसूली का निज़ाम है और हज का इंतज़ाम वगैरह, ये सब क्या है, ये सब एक हाकिम में खलीफे के फ़राइज़ में शामिल हैं। तो उसका काम यही है कि इन अरकान इस्लाम को जो है कायम रखना भी बेहद ज़रूरी है, ये इसके फ़राइज़ में शामिल है। इसी तरह नंबर 4 में है कि शहरों और देहातों में जो है अलूम दीनिया की अशात का इंतज़ाम करना। जितने भी जो देहात वगैरह हैं, जो तो हर जगह क्या है कि जो दीन के अलूम हैं उसकी अशात का इंतज़ाम करना भी बेहद ज़रूरी है। तो इस चीज़ का इंतज़ाम का भी ये भी एक हाकिम के फ़राइज़ में शामिल है। इसी तरह नंबर 5 में है कि काज़ी और जज वगैरह मुकर्रर करना। देखें, एक हाकिम के फ़राइज़ में ये भी शामिल है कि उसे चाहिए कि कोई ना कोई ऐसे जो किसी भी फ़ैसला करने के लिए, जैसे 2 लोगों के दरमियान कोई मसला है तो उसके मसाइल को हल करने के लिए काज़ी और जज वगैरह को मुकर्रर भी ज़रूर करें, ताकि जो है जो नहायत ही इंसाफ के साथ फ़ैसला किया जा सके। तो ये भी हाकिम व खलीफा के फ़राइज़ में शामिल है। इसी तरह नंबर 6 में है कि तमाम इलाकों को काफिरों और चोर डाकुओं के शर से महफूज रखना। एक हाकिम और खलीफा का फ़र्ज़ ये होना चाहिए कि उसका इतनी ऐसी सिक्योरिटी उसको रखनी चाहिए कि जो एक मतलब जो हाकिम है उसको चाहिए ऐसी सिक्योरिटी कायम करे कि क्या हो, जिससे जो काफिरों और जो चोर डाकुओं हैं वहाँ पर जो है उसके शर से माशरे को महफूज रखा जा सके। तो ये भी उसके एक फ़राइज़ में से एक फ़राइज़ हैं, इस चीज़ को भी नोट फरमाएं। इसी तरह नंबर 7 में है कि इस्लामी सरहदों की हिफाजत करना। देखें, ये कि एक जो बाउंड्री है, जो सरहदें हैं, उसकी जो है हिफाजत करें। अगर उसकी हिफाजत मजबूत होगी तो आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा, आपके मुल्क को या आपके इलाके को जो है या आपके एरिया को जो है कोई नुकसान नहीं पहुंचा देगा। अगर ये कमज़ोर हुए तो यकीनन हो सकता है कि काफिर जो हैं या गैर मुस्लिम वो क्या है कि वो आप पर हमला आवर हो सकते हैं। तो ये भी जो है हाकिम खलीफे के फ़राइज़ में से एक फ़राइज़ है कि वो अपने सरहदों की हिफाजत लाज़मी करें। नंबर 8 में है कि हुकूमत के कारिंदों के अमाल की निगरानी करना। देखिए, एक अकेला शख्स
پورے جو ہے ایک ملک کو سنبھالنا مشکل ہوتا ہے ایک بندے پہ، یعنی ون مین شو جو ہے بہت مشکل ہوتا ہے۔ تو اس کے لیے کیا ہے کہ کچھ کارندے رکھے جاتے ہیں جن کو ایک مخصوص ایریا دے دیا جاتا ہے کہ آپ اس حصے کی جو ہے اس حصے پر آپ کی یہ ڈیوٹیز ہیں، یہ کام ہیں آپ نے کرنا ہے۔ تو ایک حاکم کا یا خلیفے کا فرض یہ ہے کہ انہیں ان کے کارندے نے اس کے جو بھی سب آرڈینیٹس ہیں جن کو انہوں نے کام دیا ہوا ہے ہر کسی بھی علاقے کا، تو اس کی باقاعدہ مانیٹرنگ کرے، اس کی جو ہے اس کی نگرانی کرے کہ آیا کہ وہ دین کے مطابق یا شریعت کے مطابق جو ہے وہ نظام چلا رہا ہے کہ نہیں، کہ وہ جو ہے کوئی غلط ایسا کام تو نہیں کر رہا جس سے معاشرے میں فتنہ فساد پھیلنے کا خدشہ ہو۔ تو یہ حاکم کا جو خلیفہ کا جو ہے فرض میں شامل ہے کہ اپنے کوئی بھی کارندہ اگر ایسا ہائر کرتا ہے یا رکھتا ہے تو اسے چاہیے کہ اس کے جو بھی اعمال ہے، جو وہ کام کر رہا ہے، اس کی باقاعدہ نگرانی کرنا فرض ہے۔ اسی طرح نمبر 9 میں ہے کہ دیکھیں مسلمانوں کا کوئی عہدہ کافروں کے سپرد نہ کرے۔ دیکھیں مسلمان ہونے کی حیثیت سے آپ کو چاہیے کہ اپنے دین میں، جیسے میں نے شروع میں بتایا کہ اس کو کیا ہے کہ اپنی دین کی جو ہے حفاظت کرے، دین کو محفوظ رکھنا اس پر واجب ہے۔ اسی طرح یہ کہ دیکھیں اگر کسی غیر مسلم کو اگر آپ کوئی عہدہ دے دیتے ہیں اپنے ملک میں یا شہر میں تو کیا ہوگا کہ اس سے فتنہ فساد پھیل سکتا ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کے مذہب کو اس سے خطرہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ اس معاشرے میں سے جو دین اسلام ہے اس کو ختم بھی کر دے۔ تو ایک حاکم خلیفہ کا جو ہے فرض یہ ہے کہ اسے چاہیے کہ کسی بھی غیر مسلم کو جو ہے کوئی عہدہ نہ دے، اس سے اجتناب کرے، اس سے دور رہے، کہیں اس سے خطرہ ہو سکتا ہے۔ خواتین حضرات اسی طرح ہے نمبر 10 پہ کہ باقدر استطاعت جہاد کرنا اور لشکر ترتیب دینا، کہ دیکھیں آپ کے پاس جو ہے آپ کی سرحدوں کی حفاظت کے لیے جو ہے آپ کے پاس اتنا لشکر ہونا چاہیے کہ بر وقت اللہ نہ کرے اگر کوئی آپ کے ملک میں یا علاقے میں یا شہر میں حصے میں کسی بھی جگہ کو کوئی ایسا حملہ ہوتا ہے تو آپ کے پاس وہاں لشکر موجود ہو کہ جو اسے ہینڈل کر سکے، اس کو مطلب ایک باقدر جو ہے جہاد کی استعداد ہو، جہاد کر سکے، اور تاکہ اس فتنہ فساد سے یا اس جنگ سے جو ہے وہ بچ سکے اور اپنے جو ہے وہاں کے لوگوں کو جو ہے محفوظ رکھ سکے۔ تو یہ حاکم کا، خلیفہ کا یہ بھی فرض ہے کہ اسے چاہیے کہ ایک لشکر کو ترتیب دے تاکہ کوئی بھی ایسی جنگی صورتحال ہو، ہنگامی صورتحال ہو تو اس کو ہینڈل کیا جا سکے، اس کو سنبھالا جا سکے۔ اسی طرح دیکھیں نمبر 11 میں ہے کہ مجاہدین، مدرسین، قاضیوں اور مساجد کا جو ہے اور مؤذنین کا جو ہے ان کیا ہے وظیفہ مقرر کرے، یعنی ان کو جو ہے ان سے جو دین کے کام لیے جا رہے ہیں، جو کام دیا جا رہا ہے، ان کو اس سے کیا کرے کہ اس کے لیے کوئی وظیفہ مقرر کرے تاکہ اس کے لیے جو ہے ضروریات کو پورا ہو سکے، یہ بھی اس کے فرائض میں شامل ہے۔ اسی طرح نمبر 12 میں ہے کہ دیکھیں کافروں سے جزیہ اور خراج وغیرہ وصول کرنا، یہ بھی حاکم و خلیفہ کے فرائض میں شامل ہے۔ تو خواتین و حضرات آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جیسے میں نے آپ کو کافی سارے جو ہیں یہ فرائض بتائے ہیں حاکم ہونے کی حیثیت سے، تو ایک حاکم کو چاہیے کہ وہ اپنے دین کے ساتھ سنسیئر ہو، اپنے جاب کے ساتھ جو ہے وہ سنسیئر ہونے کی جو حاکم بنا ہے اس کے ذمہ، کیونکہ بہت ساری ذمہ داریاں ہوتے ہیں، ان ذمہ داریوں کو بخوبی پورا کریں اور ساتھ ہی ساتھ دین کی بھی جو حفاظت رکھیں۔ یہ سارے پوائنٹس جو میں نے آپ کو بتائے ہیں یہ حاکم کے فرائض میں شامل ہیں اور فرائض کو پورا کرنا بے حد ضروری ہے۔ اگر آپ نے اس چیز کی ذمہ داری لی ہے تو آپ اس ذمہ داری کو جو ہے بخوبی پورا ضرور کریں۔ باقی اس حوالے سے آپ اپنی خود کی کیا رائے رکھتے ہیں ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی تو آپ اس کو ضرور لائک کیجیے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا اور ہمیں بھی بتائیے گا کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی۔ اس کے علاوہ مزید اچھے اور ڈفرینٹ اسلامک کانٹینٹ کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل پر وزٹ کر کے وہاں پہ کئی ایسے ویڈیوز کو دیکھ کر ان سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو خواتین و حضرات جاتے جاتے ہیں کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل کے انسان کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو اس کو جلدی سے سبسکرائب کر لیں، گھنٹی کے نشان کو دبانا بالکل بھی مت بھولے گا تاکہ جب بھی ہماری کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ ہو تو اس کی اطلاع سب سے پہلے آپ کو ملے۔ تو ملتے ہیں آپ سے نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور دعا میں بھی یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔